अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम इन उर्दू विला। आइए अब हम मिलके नावल का पार्ट नंबर 105 स्टार्ट करते हैं। अगर आपको ये वाली वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। इतनी जल्दी भी क्या है मेरे बच्चे, ऐसे कैसे माफ़ कर दें? अभी तो अपने तेज़ दिमाग वाले बच्चों को उनके कारनामे का इनाम तो दे दें। अब लोग इतने बड़े हो गए हैं कि खुद ही सारे फैसले लेने लगे हैं और अपने माँ बाप के भी बाप बनना चाह रहे हैं। फरमान साहब तंजिया मुस्कुराते हुए मिरोसा से बोलते, फिर तीनों वालिद साहिबान ने एक दूसरे को देखकर आंखों आंखों में कुछ इशारा किया था और जाविया साहब गला खनखारते हुए इन तीनों के सामने आ खड़े हुए थे। हाँ तो पुत्र जी, पहले तो आप तीनों गधे खड़े हो जाएं और सफीन, सनम, आयशा, आप लोग भी इधर आए। जाविया शाह ने बेटों के बाद आवाज देकर इन तीनों को बुलाया था, जो कि अपने माँ बाप के पास खामोशी से खड़े थे। जाविया शाह की आवाज़ पर उनके पास चली आई थी। बेटा जी, अगर आप तीनों के लिए हम लोग कोई फैसला लें तो क्या आप उसे कबूल कर लेंगी? जाविया शाह ने तीनों से पूछा था। जी डैड, बिल्कुल, सभी ने जवाब दिया था और आशा सनम ने भी इस बात में साथ लाया था। तो ठीक है, फिर आप इन तीनों को छोड़कर बच्चों समेत अपने माँ बाप के साथ जर्मनी जा रही हैं। जाविया शाह ने इन तीनों गद्दों के सर पर जैसे धमाका किया था और जाविया शाह की बात सुनकर फहीम, रकीब और हालिब झटके से सर उठाकर उनको देखने लगे थे। और इस अचानक फैसले पर हैरान तो वो तीनों भी हो गए थे, मगर वो तीनों तो जैसे कंक हो चुके थे। उन्होंने कल से पहले तक भी कभी एक दिन के लिए भी अपनी बीवी को खुद से दूर जाने नहीं दिया था, और अब जाविया शाह ये क्या कह रहे थे? उनकी बीवी बच्चों को इतनी दूर भेजना चाह रहे थे। नहीं डैड, आप ऐसा नहीं कर सकते, सबसे पहले हालिब तरफ का बोला था। मामू जान, माफ करने के बजाय आप ही हमें सजा देंगे? फहीम भी शकी हुआ था। बड़े पापा, मैं प्रिंसेस के बिना कैसे रहूंगा? लड़की ने बेसाता अपने सामने खड़ी अपनी बड़ी प्रिंसेस को हसरत से देखा था। इन तीनों की पुरजोर एहतजाज पर फरमान दरानी, रेहान शाह और जाविया शाह ने इन तीनों को घूर कर देखा था और शहरिया साहब गला खनकार कर आ गया थे। अब इन्हें इन तीनों मजमू की वकालत भी करनी थी। वो जाविया ऐसा है कि बच्चे हैं, गलती हो गई है, इनसे बड़े बड़े मुजरम जब दंदनाते हुए घूम सकते हैं तो ये तो फिर भी दोस्त की मोहब्बत में मारे गए थे। शारिया साहब ने मैविश पर एक जलाली नजर डालकर तंजिया कहा था, जो अब भी सर झुकाए फर्श को घोड़े थे। ये उनकी बदअमालियों की बेहतरीन सजा थी कि सबके होते हुए भी वो इस वक्त अकेली, तन्हा और शर्मसार कर थी। ना उनके बेटे ने पलट कर उनको देखा था, ना बेटियां उनके आंसू पहुंचने उनके पास भटके थे। और शोहर की नजर में तो वह मरते दम तक नहीं उठ सकते थे। बिल्कुल नहीं, उनकी वकालत मत करें शारी, उनके दिमाग बहुत तेज है ना। मैंने जो कह दिया सो कह दिया। अभी तो मेरा इरादा बस 2 महीने के लिए उन्हें सजा देने का है, लेकिन इन तीनों ने अगर ज्यादा चूं चुरा की तो मैं पूरे साल के लिए उनकी बीवी बच्चों को बेच दूंगा, और इस बार मैं किसी की भी नहीं सुनूंगा। गौर से सुन लो तुम तीनों, अगर तुमने एक भी लफ्ज मुंह से निकाला अब तो याद रखना, पूरा साल। जाविया शाह ने तीनों को उंगली उठाकर धमकाया था और फरमान साहब और रिहान शाह सुकून से सीने पर हाथ बांधे इन तीनों के उतरे हुए चेहरे देख रहे थे। बिल्कुल ठीक कहा आपने शाहजी, अच्छा है, आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। बल्कि मैं तो कहती हूँ 6 महीने के लिए अलग करे उनके बीवी बच्चों को उनसे, ताकि उन्हें अच्छी तरह समझ में आ जाए और ये मेहरोसा और रादी के साथ कितना जालमाना सलूक कर चुके हैं। रिहा ने गुस्से से कहा था। फातिमा और जैनब भी उसकी तारीफ की थी। मम्मा, फुफो, चची, आप सब भी? हालिब ने बेशकीनी से उनको देखा था। हाँ बेटा जी, आज तुमने हमारा दिल बहुत ही बुरी से दिखाया है, जैनब ने तीनों को घूरते हुए कहा था, और वो एक नाराज नजर खामोश बीवियों पर डालकर पैर पटाते हुए बाहर निकल गए थे। जबकि अपना फैसला सुनाकर जाविया शाह, सनम, आयशा, सफीन और शारिया साहब को अपने साथ लेकर जुहेब मुराद, जैद मुराद और हाला के पास गए थे। फरमान रानी, जैनब, रिया शाह, रेहान शाह और फातिमा शाह भी उनके साथ ही जुहेब मुराद के सामने जा खड़े थे। जुहेब, जैद, हमें माफ कर दो यार, मेरी बीवी की फरौनियत ने हमारी बच्ची को बहुत ही अजियत दी है। मैवश के गुनाहों के सामने माफी तो बहुत छोटी चीज है, मगर हो सके तो मेरा सा बेटा की तरह आप भी लोग भी हमें माफ कर देना। शारिया साहब ने जुहेब और जैद मुराद के सामने हाथ जोड़कर माफी मांगी थी, मगर जैद साहब ने फौरन उनके हाथ खोलकर नफी में साइड लाया था। नहीं भाईजान, माफी मत मांगे, आपका क्या कसूर है? बस एक शिकायत है हमें कि अगर मैविश भाभी जान को इस शादी पर एतराज था तो हमसे कहते, उनकी मर्जी के बिना हम कभी भी मेरोसा और आदि की शादी नहीं करते। जैद मुराद ने एक नजर सामने बैठी मेरोसा को देखते हुए कहा था, जो कि आयशा और अनाया से बातें कर रहे थे। उनकी चेयर के साथ वाले चेयर पर बैठा आदि मोहब्बत पाश नजर से उसको देख रहा था। ऐसा मत कहो जैद, आदि मेरोसा के बिना नहीं रह सकता ना, तब ना बाद में। और इन 2 साल में मेरोसा के बिना क्या हालत हुई है उसकी, ये मैं ही जानता हूँ। अपनी आंखों के सामने मैंने अपने बच्चे को पल पल मरते देखा है। मेरोसा से बिछड़ कर वह हंसना मुस्कुराना तक भूल चुका था। आज 2 साल बाद दोबारा वो मुस्कुराना सीखा है। अफसोस
کہ اس کی ناعاقبت اندیش ماں سب کچھ دیکھتے ہوئے بھی آندھی بنی رہے تھے۔ شہریار صاحب دلگیر لہجے میں بولے تھے، میں نے آپ سے کہا تھا نا بھائی جان کہ میں نے اپنی بچی کو ان ہاتھوں سے پالا ہے، مجھے پتا تھا وہ کبھی بھی کوئی غلط قدم نہیں اٹھا سکتی، وہ اپنی بے گناہی کے ثبوت کے ساتھ آئے گی، اور آج دیکھیں سب کچھ روز روشن کی طرح عیاں ہو گیا، میرا اپنی بچی پر بھروسہ جیت گیا۔ زہیر صاحب کے لہجے میں اپنی بیٹی کے لیے فخر بول رہا تھا، ان کی بیٹیاں ان کا غرور تھی اور آج ان کا غرور جیت گیا تھا۔ ٹھیک کہتی ہو تم سہیر، میروسا جیسی بیٹیاں واقعی ماں باپ کا غرور ہوتی ہیں اور تمہاری تربیت پر ہمیں فخر ہے، واقعی تمہارا بھروسہ جیت گیا۔ شہریار صاحب بول ہی رہے تھے کہ تبھی مہوش کی روتی ہوئی آواز سن کر وہ سب پیچھے پلٹتے، سامنے ہی مہوش مہروسا کے پیر میں جھکے ہوئے تھے۔ مجھے معاف کر دو مہروسا، پلیز مجھے معاف کر دو، میں واقعی آندھی ہو گئی تھی، اپنی ضد، گھمنڈ اور انا کے آگے میں نے اپنے بیٹے کی خوشیوں کو بھی نظر انداز کر دیا، اسے اتنی تکلیف پہنچائی، اپنی آنکھوں کے سامنے اسے تڑپتا ہوا دیکھتی رہی۔ مجھے واقعی ماں کہلانے کا بھی کوئی حق نہیں ہے، خدا کے لیے مجھے تم دونوں معاف کر دو، تم معاف کر دو گے تو اللہ بھی مجھے معاف کر دے گا۔ مہوش مہروسا کے پیر پر جھکی ہوئی بول رہے تھے، پلیز ممی یہ مت کریں، پلیز آدی انہیں اٹھائیں۔ مہروسا ان کے رونے اور پیر پکڑنے میں بری طرح سے بخلا کے تھی۔ آدی نے گہری سانس بھرتے ہوئے جھک کر نیچے بیٹھی ماں کو اٹھایا تھا۔ کیوں ہمیں گناہ گار کر رہی ہیں آپ، یہ مست کریں، اٹھیں پلیز۔ ہمیشہ ہم تینوں بھائی بہنوں کو آپ سے شکایت رہی ہے کہ آپ نے ہم سے زیادہ آنٹی کے بچوں کو اپنا مانا ہے، وجہ چاہے جو بھی رہی ہو، مگر آج آپ نے دیکھا نا کہ کیسے انہوں نے آپ کو اپنے مقاصد کے لیے استعمال کیا۔ میری یہ زندگی آپ کی دی ہوئی تھی ممی، آپ کا پورا حق تھا کہ آپ مجھ سے میری جان مانگ لیتی، میں ہنستے ہنستے آپ اپنی جان بھی قربان کر دیتا، مگر اینجل کے ساتھ اتنا برا سلوک نہیں کرتی۔ بے شک میں نے اینجل کے لیے آپ کے سامنے ضد کی تھی، آپ کی بات نہیں مانی تھی، مگر ممی اینجل کی بجائے جس لڑکی کو آپ میری زندگی میں شامل کرنا چاہتی تھی وہ سر سے پیر تک دھوکہ اور فریب کے سوا کچھ نہیں تھی، اس لیے میں اس کے خلاف تھا۔ مجھے پتا تھا کہ وہ آپ کو مجھے سوائے دکھوں اور اذیتوں کے کچھ نہیں دے سکتی تھی۔ آپ ایک بار اینجل کے ساتھ اتنا سب کچھ کرنے سے پہلے میری طرف ہی دیکھ لیتی۔ خدا کی قسم اگر مجھے ذرا سا بھی اندازہ ہوتا نا ممی کہ آپ کے دل میں اینجل کی اتنی نفرت ہے تو میں اینجل کے لیے چاہے تڑپ تڑپ کر ہی مار کیوں نہ جاتا، مگر ان سے شادی نہ کرتا۔ آدی کی آنکھوں میں نمی تیرنے لگی تھی اور مہوش افندی نے بے ساتھ اس کے سامنے ہاتھ جوڑ دیے تھے، ان کی آنکھوں سے مسلسل آنسو بہ رہے تھے۔ معاف کر دو میرے بچے، مجھے معاف کر دو، مہوش ندامت سے بولتے ہوئے واقعی اب ہزاروں کی طرح رونے لگے تھے۔ تبھی آدی نے انہیں گلے سے لگایا تھا، ایسا مت بولیں، بس پرامس کریں کہ آئندہ ان بیہودہ اور مفاد پرست لوگوں سے آپ کوئی مطلب نہیں رکھیں گے۔ آدی نے ایک بازو کے حلقے میں ان کو لے کر دوسرا ہاتھ ان کے آگے پھیلایا تھا اور مہوش نے اسباب میں سا ہلاتے ہوئے اپنا ہاتھ آدی کے ہاتھ پر رکھ دیا تھا، جبکہ مہروسا اندر تک شانت ہو گئی تھی۔ بالآخر آج اس کی دعائیں رنگ لے آئی تھی۔ عارفہ بات سننے سڑا، عثمان نے کچن میں جاتی ہوئی عارفہ کو آواز دے کر روکا تھا، جس کی آواز سن کر پلٹتی تھی۔ سب لوگ کھانے وغیرہ سے فری ہو کر باہر لانچ میں بیٹھے باتیں کرتے۔ شکر تھا کہ سب کچھ اب ٹھیک ہوتا جا رہا تھا، بس عائشہ، صنم اور صفین کے چہرے اداس تھے کہ وہ بھی بری طرح اپنے اپنے شوہروں کی عادی ہو گئی تھی۔ ان سے بچھڑنا ان تینوں کے لیے سہانا روح تھا، مگر بہن کی خاطر انہیں اپنے دلوں کو مضبوط تو کرنا ہی تھا۔ عارفہ میں آپ سے کچھ پوچھنا چاہتا ہوں، کیا میں آپ کو پسند ہوں؟ اگر میں اپنی جان کو گرانی کے پاس رشتے کے لیے بھیجوں تو آپ اس سے ہاں کی امید رکھوں؟ عثمان کی بات پر عارفہ نے جھٹکے سے سر اٹھا کر اس کی خوبصورت آنکھوں میں دیکھا تھا، مگر مقابل کی شوخ نفرت گھبرا کر اس نے فوراً اپنی نظریں جھکا لی تھی۔ بتائیں نا عارفہ، عثمان نے دوبارہ پوچھا۔ جو اماں کا جواب ہوگا وہی میرا جواب ہوگا، اور مجھے یقین ہے اماں کا جواب ہاں میں ہی ہوگا، عارفہ نے مسکراتے ہوئے کہا تھا اور جھپک سے اندر کچن میں گھس گئی تھی، جبکہ اس کے باہر جاتے ہی پیچھے کرا عثمان ہولے سے مسکرا دیا تھا، کیونکہ عارفہ کی آنکھوں میں لکھی محبت کی تحریر وہ اس آخری ملاقات میں بھی بخوبی پڑھ چکا تھا، جب وہ لاہور چھوڑ کر گرانی کے ساتھ ملتان جا رہی تھی۔ مگر اس وقت صفین کی محبت میں ٹوٹا ہوا عثمان جیسے خود سے بھی خفا تھا، اس لیے اس نے عارفہ سمیت اس کے جسموں کو بھی نظر انداز کر دیا تھا، مگر گزرتے وقت کے ساتھ ساتھ اس نے خود کو سمجھا لیا تھا کہ صفین کسی اور کے آنگن کی چاندنی تھی، اس کے وجود سے عثمان کے گھر کا آنگن کبھی بھی روشن نہیں ہو سکتا تھا۔ وہ عثمان کے لیے اس خوبصورت حباب کی طرح تھی جس کو وہ اپنی آنکھوں میں زندگی بھر سجا کر تو رکھ سکتا تھا، مگر اس حباب کی تعبیر اسے حقیقت میں کبھی نہیں مل سکتی تھی، اسی لیے وہ بھی عارفہ کی آنکھوں کا وہ حباب نہیں بننا چاہتا تھا جس کی تعبیر پانے کی جستجو میں وہ اپنی زندگی کے ماؤ سال یوں ہی برباد کر دیتے۔ تبھی اس نے عارفہ کے متعلق جان سے بات کی تھی اور ان کے مثبت جواب پر وہ عارفہ سے بات کرنے آیا تھا، بلکہ دوسرے لفظوں میں اسے اس کی آنکھوں میں بسے حباب کی تعبیر دینے آیا تھا۔ سارے مہمان رات کے 12 بجے تک رخصت ہو گئے تھے۔ صفین، صنم، عائشہ، سہیل مراد، سعد مراد، سنان، عثمان وغیرہ بھی
आदि के लाख रोकने के बावजूद भी मुराद होश चले गए थे। महविश ने आदि और मिरोसा से अपने साथ शारिया मैंशन चलने को कहा था, मगर आदि ने बहुत ही सलीके से उनसे मदद कर ली थी। वो अब मिरोसा के साथ उसी घर में रहना चाहता था, क्योंकि यह घर उसने मिरोसा के लिए बनवाया था। इस घर की वो बिला शिरकत गैर मालकन थी, इसलिए आदि अब मिरोसा को उस घर से अलग नहीं करना चाहता था। बस इसी वजह से उसने अपने माँ बाप को मना कर दिया था। तभी शारिया साहब और महविश को ना चाहते हुए भी अकेले वापस लौटना पड़ा था। आरफा और ग्रैनी अपने रूम में सोने जा चुकी थी। आयस को भी मिरोसा ने चेंज करके उसके बेबी बेड पर सुला दिया था। ये बेड सुबह ही आदि ने आयस के लिए मंगवाया था। मिरोसा भी चेंज कर चुके थे। इतने वक्त बाद उसने इतने हैवी कपड़े पहने थे, इसलिए उसे बुरी तरह से उलझन होने लगे थे। आदि भी उसे पहले ही चेंज कर चुका था और अब खिड़की में खड़ा बाहर देखते हुए न जाने क्या सोच रहा था, जब बामुश्किल दीवार के सहारे आगे बढ़ती मिरोसा अपनी तरफ पुश्त करके खड़े हुए आदि तक पहुंची थी और अपने बाजू आदि के गिर्द हायल करते हुए उसकी कमर से चेहरा टकाकर खड़ी हो गए थे, जबकि अपनी पीठ और सीने पर उसे जाने पहचाने से लम्स को महसूस करके आदि जैसे फ्रीज हो गया था। आई एम सॉरी आदि, मैंने आपको बहुत ही परेशान किया, आपसे इन दिनों बहुत ही ज्यादा बदतमीज की, मम्मी का गुस्सा भी आप पर उतारती रही, मुझे माफ कर दें आदि। उन सब लम्हों के लिए जब मेरे अल्फाज ने आपका दिल दुखाया। मिरोसा के अल्फाज नहीं, धनक के वो रंग थे जिन्होंने आदि की बेरंग जिंदगी को रंगों से सजा दिया था। उसका पूरा वजूद हैरत व खुशी से जैसे लजरने लगा था। आंखों से आंसू लड़ियों के सूरत बहने लगे थे। उसकी दवाएं रंग ले आई थी। मिरोसा ने उसे माफ कर दिया था। वो खुद उसकी तरफ बढ़ थी। आदि ने सरशार से अंदाज में पलट कर मिरोसा को देखा था। वो बामुश्किल उसका बाजू थामे कर दी। आदि ने जल्दी से अपनी बहती हुई आंखों को साफ करके झुककर मिरोसा को अपने बाहों में उठाया और बेड पर ले आया। फिर एहतियात से उसे बेड पर लटाते वो खुद भी उसके पास लेट गया था। आंसू एक बार फिर उसकी आंखों से बहने लगे थे। उसने झुककर मिरोसा की पेशानी चूमी। तभी मिरोसा के गाल पर उसके 2-3 आंसू टपाटप गिरने लगे थे। मिरोसा ने हाथ बढ़ाकर नफी में सर हिलाते हुए उसकी आंखें साफ की थी। उसके एक हाथ को थामकर चूम लिया था। सॉरी फॉर एवरीथिंग, इन आंखों में मेरी वजह से बहुत बार आंसू आए, मगर वादा करती हूँ कि अब मैं आपके आंसू की वजह नहीं बनूंगी। वो आदि की नम आंखों को देखकर नदामत से चूर लहजे में बोलती, जबकि आदि उसकी बात सुनकर बहुत ही खूबसूरती से मुस्कुराया था और पुरशोह नजर से उसके चांद से चेहरे को देखने लगा। थैंक्स एंड आई लव यू सो मच माई एंजल। आदि ने बामुश्किल मिरोसा की तरह उसका हाथ थाम कर चूम लिया था। अब मुझसे हफा तो नहीं है ना आदि? मिरोसा ने उसकी शहद रंग आंखों में देते हुए कहा था। हाँ, हफा तो हूँ। आदि ने अचानक मिरोसा की तरफ से करवट लेते मसनूई नाराजगी से कहा था, जबकि लबों पर मुस्कुराहट फैली हुई थी। किस बात पर हफा है? मिरोसा उसके बदलते मूड पर एकदम परेशान हो गई थी। तभी उसने अटकते हुए लहजे में आदि से पूछा था, आपने मुझे दोबारा आप कहना शुरू कर दिया, जबकि मेरे कहनों को आपसे तुम सुनने की आदत पड़ गई है। आदि ने रुख मोड़े जवाब दिया था, जिस पर वो पुरस्कून हुई थी। नहीं आदि, वो मैं आपसे बदतमीजी करती थी ना, इसलिए आपको तुम कहती थी, लेकिन उसके बाद मेरा दिल मुझे बहुत ही मलामत करता था। मैंने आपसे बहुत मोहब्बत की आदि, इतनी कि आपसे बिछड़ कर मैं अंदर से लम्हा लम्हा मर रही हूँ। मुझसे आपके बिना जिया नहीं जा रहा था। मैं बस आज के लिए जीने की कोशिश कर रही थी। यकीन करें, अगर मैं कुछ वक्त और आपसे दूर रहती तो शायद इस जिससे सांसों का नाता भी टूट जाता। एंजल प्लीज, आपने अभी मुझसे वादा किया था कि आप मेरे आंसू की वजह नहीं बनेगी, मगर ये सब कहकर आप फिर से मेरा दिल दुखा रही हैं। प्लीज खुद के लिए ये सब मत कहें। आपको कुछ हुआ तो मैं आपके साथ साथ मर जाऊंगा। उसकी बात पूरी होने से पहले ही आदि ने तड़प कर उसकी तरफ करवट ली थी और फिर उसे जोर से अपने सीने से लगाया हुआ बोला, आई एम सॉरी आदि, प्लीज। मिरोसा ने एक बार फिर आदि की आंखों में नम होने पर मजबूर कर दिया था। तभी वो नदामत बड़े लहजे में उसे माफी मांगने लगी थी, जिसे महसूस करके आदि ने फौरन खुद को संभाला था और वो मिरोसा से अलग होते हुए उसकी गहरी नीली झील सी आंखों में झांकने लगा था। अब मैं आपको तुम नहीं कहूंगी, पहले ही बहुत बदतमीजी कर चुकी हूँ। मिरोसा ने नफी में सर हिलाते हुए कहा, और मुझे अपनी वही बदतमीजी एंजल बहुत पसंद है, जो बात बात पर मुझे डांटती और आर्डर देती है। वो पुरानी रोती धोती आप करती हुई डरपोक सी एंजल नहीं। आदि ने झुककर उसकी नम आंखों को चुमा था। नहीं, मुझे आपसे बदतमीजी करके बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता। मिरोसा मुंह बनाते हुए बोलती। तभी आदि ने उसकी कमर पर हाथ डालकर खींचते हुए अपने साथ लगाया था, उसके ऊपर झुकाया था। ये 2 साल 2 सदियां जैसे थे। उफ, उसकी पनाहों में पूरे 2 साल बाद उसकी एंजल मौजूद थी। यह ख्याल ही उसे बेखुद किए जा रहा था। वो जो 2 साल सिर्फ उसके तस्वर से खुद को बहलाता आया था, आज जब वो हकीकत में उसके बाहों में थी तो खुशी से उसके पैर ही जमीन पर नहीं टिक रहे थे। वो वहाना अंदाज में उसे बेताशा चूमते हुए मुकम्मल मदहोश होने लगा था।
آپ نے مجھے معاف کر دیا نا عادی؟ میروسا نے بے خود ہوتے ہوئے عادی کی شدت بڑی گرفت پر بوکھلاتے ہوئے اس کا دھیان بٹانا چاہا۔ تبھی ایک بار پھر سے وہ عادی سے پوچھ بیٹھی تھی، جبکہ اسے جھجکتے ہوئے انداز کو سمجھ کر عادی کھل کر مسکرایا تھا۔ میری اینجل بالکل بھی نہیں بدلے، 2 سال بعد بھی میرے رومانٹک ہوتے ہی آپ کے چہرے پر ہوائیاں اڑنے لگتی ہیں۔ تبھی پھر سے میرا دھیان بٹانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ ویسے کس بات کی معافی؟ جب میں آپ سے غصہ ہی نہیں تھا تو معافی کیسی؟ الٹا مجھے آپ سے معافی مانگنی چاہیے کہ نہ میں نے 2 سال پہلے آپ کے ڈر کو آپ کا وہم سمجھا تھا۔ میں نے آپ کے روکنے کے باوجود بھی صرف اپنی من مانی کی اور آپ کی بات نہیں مانی۔ آپ کو چھوڑ کر چلا گیا تھا اور اللہ نے مجھے اس غلطی کی ایسی سزا دی کہ میری زندگی آپ کے بنا موت سے بدتر ہو گئی۔ میں نے آپ کی بات نہ مانی، جو غلطی کی تھی اینجل، 2 سال اس کی سزا خود کو دیتا رہا ہوں۔ بہت تڑپا ہوں میں اینجل، میں نے خود کو اس گناہ کی بہت ہی کڑی سزائیں دی ہیں۔ آپ کی بات نہ مان کر، آپ کو کھو کر میں نے کیا کچھ بھگتا ہے یہ میں جانتا ہوں یا میرا رب جانتا ہے۔ عادی اس کے بالوں میں ہاتھ چلاتے ہوئے کھوئے کھوئے لہجے میں بولا تھا۔ اس کے لہجے میں یہ دنوں کا چھپا کرب اور تکلیف موجود تھی۔ تبھی میروسا نے اس کے لبوں پر ہاتھ رکھ کر اسے خاموش کروا دیا تھا۔ بس ہمارے بیچ پرانی کوئی بات نہیں ہوگی، بس اب ہم آج میں جئیں گے، میروسا نے عادی کی آنکھوں میں دیتے ہوئے کہا تھا، اور اس بار پہل اس نے خود کی تھی۔ اس نے خاموش اور اداس لیٹے ہوئے عادی پر جھکتے ہوئے اس کی پیشانی چوم لی تھی اور عادی اس کے الطافات پر جیسے کھل اٹھا تھا۔ آئی لو یو میری نیلی آنکھوں والی گڑیا، ٹھیک کہتی ہیں آپ، ان دردوں کے لمحوں کو بھول جانا ہی بہتر ہے۔ اب نئی زندگی کی خوشیاں ہماری منتظر ہیں، باقی ماندہ زندگی ہمارے پیار کرتے کرتے گزرنی ہے۔ مدھم لہجے میں بولتے ہوئے عادی کی آنکھیں اچانک شرارت سے چمکنے لگی تھی اور اس نے میروسا کو اپنے اوپر کھینچتے ہوئے اس کے گال کو چوما تھا، پھر ایک کے بعد ایک اس کے چہرے کا نقوش کو چومتے ہوئے اس کی گردن پر جھکایا تھا، اور تبھی اچانک میروسا کو کچھ یاد آیا تھا۔ عادی، آپ نے دوائی لی اپنی؟ میروسا نے اوپر جھکے ہوئے عادی کو جھٹکے سے پیچھے دکھا دیا تھا، جو اس کی اس اچانک مداحالت پر برتن سے جھنجھلا گیا تھا۔ اوف اینجل، صدا کی میری رومانس کی دشمن کیا ہے؟ ہاں، بار میں یہ دوائی، شرافت سے مجھے رومانس کرنے دیں ورنہ آج آپ کی خیر نہیں۔ عادی نے دبی آواز میں چیختے ہوئے آہ میں اسے دھمکایا تھا، جبکہ اس کو گھورتے ہوئے سائڈ ڈرا سے اس کی دوائی نکالنے لگے تھے۔ دوائی لیں جلدی سے، ورنہ پھر دوبارہ مجھے شرافت سائے پر ڈال کر بدتمیزی پر اترنا پڑے گا۔ میروسا نے اسے دوائی نکال پر اپنے ہاتھ پر رکھے تھے۔ نہیں لوں گا، آپ ہے نا میری دوائی، آپ کو نہ کھا جاؤں۔ عادی نے اسے اپنی باہوں میں جکڑتے ہوئے گدگدایا تھا اور ہنستے توقع میروسا گھٹن سے ہنسنے لگی تھی۔ عادی، اگر آپ نے میری بات نہیں مانی نا تو سچ میں آپ کو روم سے باہر کاٹ دوں گی اور 2 دن اندر گھسنے نہیں دوں گی۔ میروسا نے اپنی ہنسی روکتے ہوئے عادی کو دھمکایا تھا، جو جلدی سے سیدھا ہوا تھا اور ساتھ ہی اسے گھورنے لگا تھا۔ اینجل، دھمکیاں مت دے اور نہ مجھے ڈسٹرب کریں، ورنہ میں آپ کو سچ مچ چھوڑ کروں گا نہیں۔ عادی نے دوبارہ سے میروسا کو پھر سے وارن کیا تھا۔ پانی لاتے ہی یا آپ کو نکالوں باہر؟ میروسا نے بھی اسے آنکھیں دکھاتے جواباً دھمکایا تھا، اور وہ جانتا تھا کہ میروسا اپنی بات پر عمل کرنے میں دیر نہیں کرے گی۔ تبھی وہ منہ بناتا ہوا اٹھا تھا اور روم فریج سے پانی نکال آیا تھا۔ دوائی سادے پانی سے کھاتی ہیں؟ میروسا کے دوسری ہتھیلی پر دوائی کھاتے ہوئے عادی نے بوتل منہ سے ہٹاتے ہوئے گھور کر اس کو دیکھا تھا۔ اچھا، اب گوریں تو مت نا، میروسا نے منہ بناتے ہوئے کہا تھا، اور خود منہ تک کمفرٹر اوڑھ کر لیٹ گئی تھی۔ پھر کچھ دیر بعد ہی اسے اپنے کمفرٹر کے اندر سے سراہٹ سی محسوس ہوئی تھی اور ساتھ ہی خود پر عادی کے ہاتھوں کی گرفت بھی۔ اینجل، میں نے کہا تھا نا کہ مجھے ڈسٹرب مت کریں ورنہ میں آپ کو چھوڑوں گا نہیں، مگر آپ نے میری بات نہیں مانی۔ اب مجھ سے بچ کر دکھائیں۔ عادی نے میروسا کے کام میں سرگوشی کی تھی اور ساتھ ہی اس کے چہرے پر جھکتے ہوئے لائٹ آف کر دی تھی۔